अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहिल अजमाइन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ा अला रसूलिहिल अमीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सामिन इकराम, खुतबा मसनूना के बाद कुरान पाक की छोटी सी आयत का खिताब फरमाया, तिलावत किया। इसकी तर्जुमा और तफसील बयान करने से पहले आइए हम और आप आकाए नामदार मदीने के ताजदार, दोनों आलम के मालिको मुख्तार हुजूर ताजदार मदीना राह गलबुसीना अहमद मुश्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारगाह बेकस पनाह में अक़ीदत व मुहब्बत के साथ बवाज़ बुलंद दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना सफ़ीना हबीबना नबियना मौलाना बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्लाह का सरताबा कदम शान है ये, अल्लाह का सरताबा कदम शान है ये, इंसान ही व इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताया है इन्हें, ईमान कहता है मेरी जान है ये। कुरान मजीद और वाक़या मेराज। कुरान मजीद में मेराज का जिक्र 3 जगह पर है, जिनमें एक जगह ज़मीनी सैर का बयान है और दूसरी जगह आसमानी सैर का बयान है और तीसरी जगह लोगों के आजमाइश बनने का बयान है। चुनांचे लोगों के लिए आजमाइश के हवाले से फरमाया, वमा जअलना रूह यल्ती अरैनका इल्ला फितनतल लिन्नासी। तर्जुमा, और हमने आपको जो मुशाहिदा कराया उसे लोगों के लिए आजमाइश बनाया। और फरमाया कि ऐ हबीब, हमने मेराज में आपको जो हैरत अंगेज मुशाहिदा कराया है उसका एक मकसद लोगों की आजमाइश थी कि उसके बाद लोगों की क्या हालात होती है और कुफ्फार इस पर कैसा रव अमल दिखाते हैं और जो कलमा पढ़ने वाले हैं वह कितना साबित कदम रहते हैं। फितना तल्लिन्नासी, ये लोगों का इम्तिहान था यहाँ पर, और रुइया का फ़र्क है। उसके बारे में मुफस्सिरीन ने लिखा है कि उससे मुराद मेराज की मुशाहिदत है और इस मकाम पर इख्तिसार से मेराज का जिक्र है और इसको सूरतुल असराए भी कहते हैं। और असराए कहने की वजह यही कि सूरत की पहली आयत ही में असराए का तज़किरा मौजूद है, जिसका माने रात में सैर कराना है। अल्लाह ताला फरमाता है, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। तर्जुमा, पाक है वह जात जिसने अपने ख़ास बंदे को रात के कुछ हिस्सों में मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक सैर कराई, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी हैं ताकि हम उसे अपनी अजीम निशानियाँ दिखाएं। बेशक वही सुनने वाला देखने वाला है। सामीन इकराम, कुछ देर रोक कर ये बात कहना चाहता हूँ कि मस्जिदुल अक़सा कहाँ पर है और वहाँ का माहौल कैसा है आज के मौजूदा हालात में। मैं ये बताना चाहता हूँ, मस्जिदुल अक़सा फ़लस्तीन में मौजूद है, जिसको जेरूसलम कहा जाता है, वहाँ पर मौजूद है। और आज तकरीबन 4 महीने से फ़िलिस्तीन और गाज़ा में जंग चल रही है। बहुत सारे लोगों का शहीद मारे जाने का खबर है, यानी बहुत सारे लोग शहीद हो चुके हैं और बहुत सारे मुजाहिदीन लड़ रहे हैं। उनके हक़ में दुआ करे अल्लाह ताला उनको गैबी मदद अता फ़रमाए। और बच्चों का बहुत हालत ख़राब है। यकीनन जितने जंग से नहीं मारे जा रहे हैं उतने भूख और प्यास से मारे जा रहे हैं। ठंड भी इसी तरह के कहर बरपा है और अपना सामियाना यानी घर भी लूटा जा चुका है। उनके हक़ में दुआ करे अल्लाह ताला उनको गैबी मदद दे और जो शहीद हो चुके हैं उनके हक़ में दुआ करें
ان کے صدقے میں اپنے مغفرت کرائیں، اس لیے کہ وہ حق پر مرے ہیں، یقیناً وہ شہید ہیں، جن کا ذکر احادیث کریمہ میں بھی ہے۔ ایک مرتبہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت میں ایک ایسا جماعت ہوگی جو اپنے حق کے لیے لڑے گی، اور یقیناً وہ حق پر ہوگی اور قیامت تک حق کے لیے لڑے گی۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا، وہ کون سی جماعت ہوگی اور کس طرف رہے گی؟ تو حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جماعت مسجد الاقصیٰ کے ارد گرد رہنے والی ہوں گی اور حق پر ہوں گی اور ہمیشہ قیامت تک حق کے لیے لڑیں گی۔ اس لیے آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ ان مجاہدینوں کے لیے دعا کریں اور ان کے جو شہید ہو چکے ہیں ان کے صدقے میں اپنا مغفرت کرائیں، اور ہو سکے تو مالی حالات پہنچ سکتا ہے تو آپ ڈائریکٹ ان تک پہنچائیں۔ یہ آیت مبارکہ معراج کے بارے میں نص قطعی ہے جو مسجد الحرام سے مسجد الاقصیٰ تک کی صراحت سے بیان کرتے ہیں اور مسجد الاقصیٰ سے آگے اشارتاً بیان کرتی ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی فرمایا، لِنُورِيَهُ مِنْ آیاتنا، یعنی اپنی عظیم نشانیاں دکھائی، اور عظیم نشانیوں میں سے سب سے بڑا حصہ آسمانوں کی سیر ہی میں ملاحظہ فرمایا۔ پھر سورۃ النجم میں واقعہ معراج کے بارے میں متعدد آیات میں جس میں عظیم و کثیر امور بیان کیے گئے، چنانچہ ارشاد ہوتا ہے، النجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوی وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی علمہ شدید القوی ذو مرۃ فاستوی وہو بالافق الاعلی ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی اوحی ما عبدہ ما اوحی ما کذب الفؤاد ما رأى افتمارونہ علی ما یری ولقد نعروا نزلۃ اخری عند سدرۃ المنتہی عندہا جنۃ المأوی اذ یغشی السدرۃ ما یغشی ما زاغ البصر وما طغی لقد رأى من آیات ربہ الکبری۔ تارے محمد کی قسم، جب وہ نبی معراج سے واپس اترے تمہارے صاحبے نہ بہکے اور نہ ٹیڑھا راستہ چلے، اور وہ کوئی بات خواہش سے نہیں کہتے، وہی ہوتی ہے جو انہیں کی جاتی ہے، انہیں سخت و طاقت والے نے سکھایا۔ پھر انہیں قصید فرمایا اس حال میں کہ وہ آسمان کے سب سے بلند کنارہ پر تھے، پھر وہ جلوہ قریب ہوا، پھر اور زیادہ قریب ہو گیا تو 2 کمانوں کے برابر بلکہ اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا۔ پھر اس نے اپنے بندے کو وحی فرمائی جو اس نے وحی فرمائی، دل نے اسے جھوٹ نہ کہا جو آنکھ نے دیکھا، تو کیا تم ان سے ان کے دیکھے ہوئے پر جھگڑتے ہو؟ اور انہوں نے تو وہ جلوہ 2 بار دیکھا، سدرۃ المنتہی کے پاس، اس کے پاس جنت المأوی ہے۔ جب سدرہ پر چھا رہا تھا، جو چھا رہا تھا، آنکھ کسی طرف نہ پھری اور نہ حد سے بڑھی، بے شک اس نے اپنے رب کے بہت بڑی نشانیاں دیکھے۔ یہ وہ آیات مبارکہ ہے جو معراج کے مختلف احوال و درجات کو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے، اور مزید تفصیل ان آیات مبارکہ کے تحت تفسیر میں موجود ہے۔ سامعین اکرام، آج کا ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ العزیز ملتے ہیں کل اگلے ویڈیو میں۔ سامعین اکرام، آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ آپ تمامی حضرات ہلدوانی اتراکھنڈ کے معاملات میں، جو ہلدوانی میں ماحول خراب ہے اور تقریباً 15 مسلمان مارے جا چکے ہیں، ان کے حق میں دعا کریں، اور سرزمین ہندوستان کے ماحول جو خراب کیے جا رہے ہیں ان کے حق میں دعا کریں، اور مسلمانان اسلام کے حق میں دعا کریں، اور خصوصیات حضرت علامہ مولانا مفتی سلمان رضا اظہری جو گرفتار ہیں ان کے رہائی کے لیے دعا کریں، اور فلسطین غزہ مسلمان بھائیوں کو بھی نہ بھولیں، ان کو بھی دعا میں یاد رکھیں۔ تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔